2023 की आखिरी शाम, जुल्म के बादल ना छटे। बहुत सारी आज के दिन की जाते जाते गिरफ्तारियां, मौलाना फजल रहमान पर हमला और बहुत कुछ। 2024 की आमद, इस पे बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ नाजरीन कराम, मैं हूँ फैसल सईद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। कैलेंडर का एक और पेज हमने फाड़ दिया। इस कैलेंडर के 12 महीनों में जो कुछ हुआ वो कभी भी भुलाया नहीं जा सकेगा। ऐसा ही है जैसे 2022 के कैलेंडर का वो पेज फटा, मगर वो जारी व सारी रहा सब कुछ जो पीछे से होता आ रहा था। वैसा ही 2023 सारा कुछ अपने इस साल की बकाया जात लेकर 2024 में दाखिल होगा और फिर सारा कुछ जारी व सारी रहेगा। आज बहुत कुछ हुआ। 2023 की शाम जाते जाते बहुत कुछ आइंदा आने वाले दिनों का सुराग लगा गई। नाज़रीन, मेरा ये चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबाते हुए एंड तक देखने के बाद अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। साल बदलते रहते हैं। असल जो हमारे जैसे मुल्क है, इसमें साल जस्ट एक फिगर ठक से बदलती है और अगली चढ़ जाती है, मगर जो हो रहा होता है वो नहीं बदला जाता। जैसा कि 2022 से जो एक हुकूमत आई थी 17 माह तक, जो उन्होंने इब्तदाइया किया वो 2022 के अख्ताम तक जारी रहा और वही आगे 2023 में जारी और सारी था। और जाते जाते 2023 के बाद भी 2024 जो है वो कोई पोशीदा नहीं है कि अब क्या होगा। आज जाते जाते आज की शाम ने जनाब लतीफ़ खोसा साहब के बेटे खुर्रम लतीफ़ खोसा साहब की गिरफ़्तारी जो है, ये एक बड़ी गिरफ़्तारी थी। बड़ी शख्सियत का दावर शख्सियत जो पीटीआई में शामिल हुए थे और उनको आज गिरफ़्तार कर लिया गया। और यूँ लगता है कि जैसा कि जनाब लतीफ़ खोसा साहब ने कहा कि हमें पीटीआई का साथ देने की सज़ा दी जा रही है। इसी तरह से मौलाना फजल रहमान के काफ़िले पर फायरिंग का वाक़या हुआ। उनके काफ़िले के करीब फायरिंग हुई, मगर इसमें अभी तफसीलात आना बाकी हैं। जाते जाते हमारे पाक अफवाज के लोग जो हैं उन्होंने भी जाम शहादत नोश किया। और दहशत गर्दी का जो आफरीत है, जिस तरह से हमें पीछे से आ रहा है, वो आगे 2024 में भी कदम रखने को जा रहा है। अब देखना ये है कि ये तल्ख यादें कब तक हमारा साथ देती हैं, ये तल्ख यादें कब तक हमारे साथ चलती रहेंगी। इनसे छुटकारा कब मिलेगा या इनसे छुटकारा कौन दिलवाएगा। ये साल 2024 जो आने वाला है, इसमें क्या कुछ नवीद मिलेगी। 2023 का जो सिलसिला महंगाई, बेरोज़गारी, भूख, नंग, अफलास और इसी तरह से पकड़ दक्कड़, गिरफ्तारियाँ, जेल, बहुत सारे वाक़यात जो हैं 2023 के, जो 2022 में शुरुआत थी जिनकी, क्या ये 2024 में भी ऐसा ही नज़र आएगा। 2024 को कहा जाता है कि ये इलेक्शन का साल है। फरवरी का महीना जो है बड़ा इम्पॉर्टेंट है, 8 तारीख है और इस तारीख को बहुत सारे बुर्ज उल्टेंगे या सीधे होंगे। मगर सबसे बड़ा सवाल ये है कि एक बड़ी जमात को जिस तरीके से बाहर रखने की कोशिश की जा रही है, सारे के सारे लीडरान जो हैं उनके कागजात नामजदगी जो है वो मुस्तरद कर दिए गए। इवन बानी जो हैं पीटीआई के, उनके कागजात भी मुस्तरद कर दिए गए। और यूँ एक लेवल प्लेइंग फील्ड का जो तासुर दिया जाता था, उसकी बजाय एक फील्ड दी गई है जो सिर्फ नून लीग के लिए है, जो सिर्फ नून लीग के लिए बचाई गई है, जिसमें खेलने का हक सिर्फ नून लीग को दिया जा रहा है। और उसके मुखालिफ जो है वो जो सबसे बड़ा जिससे शिकस्त का खौफ है,
اس کو راستے سے ہٹانے کا کام مکمل کیا جا رہا ہے، اور گرفتاریوں کا ایک لامتناہی سلسلہ ہے جو آگے 2024 میں بھی جاری و ساری رہے گا۔ دنیا کو گلوبلی اگر دیکھا جائے تو غزہ کی شام جو ہے وہ ان پر ایک خون ریزی کی شام ثابت ہوئی۔ آج کے آخری دن جاتے جاتے بھی اسرائیل نے غزہ کو خون میں نہلا دیا، اور 2024 میں بھی ایسا ہی جاری و ساری نظر آتا ہے۔ اس وقت جو سمندر سے اٹیک کیے جا رہے ہیں ان کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے۔ حوثی جو ہیں وہ امریکہ کے لیے ایک چیلنج بن کر سامنے آ رہے ہیں۔ یمن سے جو ہے وہ امریکنز کے لیے ایک پریشانی کا باعث بن رہے ہیں، مگر پاکستان کے حالات جو ہے، غریب جو ہے، اس پہ مہنگائی، بے روزگاری کا جو طوفان ہے وہ تھمنے کا نام لے گا یا نہیں۔ 2024 شروع ہو چکا ہے، اور اس کے بعد یہ صبح کیا مزید گرفتاریاں، مہنگائی، پٹرول کا آج کے دن جو ہے وہ تیار ہے جی۔ میرے خیال میں پٹرول کم ہوا تو روپیہ 1.25 ہی کم ہوگا، اور بڑھا بھی تو ہو سکتا ہے بڑھے ہی نہیں۔ بہرحال تیار رہنا چاہیے جی، پاکستان ہے، اس میں کسی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ پاک فوج کی طرف سے جو کوششیں کی جا رہی ہیں اسٹیبلٹی دینے کی، رب تعالیٰ وہ کامیاب ہو اور عوام سرخرو ہوں اور پاکستان مضبوط ہو۔ سب سے بڑا مدعا یہ ہے کہ الیکشن فیئر اور فری ہوں، جس میں تمام کو کھیلنے کا موقع دیا جائے۔ اگر اس وقت تک دیکھا جائے تو جو کچھ سامنے آ رہا ہے اس میں صاف نظر آ رہا ہے کہ جناب محمد نواز شریف صاحب آئندہ وزیر اعظم ہوں گے۔ اتنا بڑا تردد کرنے کی بجائے، الیکشن کروانے کی بجائے، اربوں روپیہ خرچ کرنے کی بجائے، اگر سلیکشن ہی ہونی ہے تو پھر ایک اپائنٹمنٹ لیٹر اگر جاری کر دیا جائے جس میں وزراء، وزیر اعظم، پوری کابینہ کے اپائنٹمنٹ لیٹر ہوں، اور انہیں جاری کر دیے جائیں کہ جناب یہ اسائنمنٹ ہے آپ کی، اس میں شرائط یہ ہیں کہ آپ نے اس طرح سے حکومت کرنی ہے، اگر ایسے نہیں کریں گے تو پھر آپ نہیں چل پائیں گے، آپ ٹینیور پورا نہیں کر سکیں گے، تو ہم کسی دوسرے امیدوار کو موقع دیں گے۔ ہونا تو ایسے چاہیے، کیونکہ الیکشن جب ہوتا ہے تو اس میں مقابلہ ہوتا ہے، جب مقابلہ نہیں ہوتا سلیکشن ہوتی ہے، تو سلیکشن تو باقاعدہ اس میں کرائٹیریا ہوتا ہے، اور کرائٹیریا اس میں اپائنٹمنٹ لیٹر میں ظاہر کیا جاتا ہے، اور جو یہ بڑی اپائنٹمنٹس جو ہیں وہ اگر فائنل کی جائے تو پاکستان کی قوم کا اربوں روپیہ بچایا جا سکتا ہے۔ نئے سال کی خوشیاں ناظرین کرام آپ کو مبارک ہوں، اور اس دعا کے ساتھ کہ رب تعالیٰ جو بیتے پل ہیں ہمارے وہ آئندہ ان سے چھٹکارا مل سکے۔ جاتے ہوئے جو لمحات ہیں اس سال کے، وہ بہت ساری شناخت، بہت سارے چہروں کی شناخت کرا گئے ہیں۔ بہت سارے جو دھندلے ہوئے چہرے تھے ان کا اصل چہرہ جو ہے وہ دکھانے میں بھی یہ سال کافی کارگر ثابت ہوا، اور ہو سکتا ہے تصویر کی یہ جو تھوڑی بہت اوپر اس کے دھول باقی ہے یہ مزید کلیئر ہوتی جائے، ان لوگوں کے لیے ان چہروں کو پڑھنے میں شاید آسانی ہو سکے جو ماضی میں دھندلائے رہے، اور اب وہ آئندہ پورا آب و تاب کے ساتھ سامنے ہمارے آ سکے۔ اجازت چاہوں گا۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔